علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين माशाल्लाह जिसका भी अल्लाह तबारक व तआला की पाके कलाम सुनकर दिल खुश हुआ है, वो ज़रा बुलंद आवाज़ से कहे सुबहान अल्लाह। माशाल्लाह जी नकीबे महफिल भी तशरीफ़ ला चुके हैं, मोहम्मद ज़ाहिद मासूमी साहब। अल्लाह